अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और नावल को एंजॉय कर रहे होंगे। नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। नावल अच्छा लगने की सूरत में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। नावल पढ़ रहे थे इंतहाई इश्क, जिसकी राइटर है परिवश। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। यार बिगो सॉरी, वो शराफत से कहता सीधा हुआ। वो एक्चुअली मैंने आज तक इतनी गहरी नीली शफाफ आंखें नहीं देखी, इसलिए खोसा गया था। वो हंसकर एक नजर हाशिम की तरफ देखकर बोला, जिसका चेहरा लाल हो रहा था। आग छलकाती आंखें इन पर थी। नाज़ी ने जब नजर उठाकर हाशिम को देखा तो घबरा सी गई। आप जानती हैं हाशिम खान को? जमाल आगा ने सरगोशी की। नहीं तो। नाज़ी ने घबराकर हाशिम से नजरें हटाई, फिर जल्दी से जमाल आगा से एक्सक्यूज करती वहां से निकली थी। जबकि जमाल आगा ने खबासत से मुस्कुराकर पहले नाज़रीन की पुष्ट को देखा, फिर हाशिम को, जो ताबीन की बात सुन रहा था। पर इसकी तमाम तवज्जो नाज़रीन की तरफ थी। इसकी मुट्ठियां मजबूती से भींची हुई थी। वो गुस्सा काबू करने की भरपूर कोशिश कर रहा था और इस बात से अनजान के इसका दुश्मन इसकी कमजोरी जान गया था। इसकी हालत समझकर जमाल आगा कहका लगाकर हंसने लगा। कुछ देर बाद तपासा हाशिम ताबीन से एक्सक्यूज करता वहां से निकलता चला गया था। इसे जाते देखकर जमाल आगा ने चेहरे पर हाथ फेरा। अब वहां मुस्कुराहट का नामो निशान तक ना था। सर्द आंखें, संजीदा चेहरा। इसने हसन अफनंदी के साथ खड़ी नाज़रीन को देखा। मोहरा इसके हाथ लग चुका था। बस अब इसे अपनी चाल चलनी थी। उल्फत बिना रकीब के देती नहीं मजा। उलझन अगर ना हो मोहब्बत फजूल है। मजबूती से स्टीयरिंग व्हील थामे दांत पीसता सर्द नजरों से रोड को देखता वो ड्राइव कर रहा था। वो जलते दिल के साथ हसन विला से निकला। इसके सर पर गुस्सा सवार था। बार बार वो मंजर इसकी आंखों के सामने आ रहे थे। जमाल आगा ने नाज़रीन का हाथ थाम रखा था। इसके करीब झुका कुछ कह रहा था, मुस्कुराकर इसे बातें कर रहा था। ये सब मंजर इसे आग लगा रहे थे। वो इसकी तो थी, तो फिर कोई दूसरा कैसे इसे हाथ लगा सकता था? कैसे इसके करीब हो सकता था? इस पर सिर्फ हाशिम खान का हक था। वो सोचों में गुम ड्राइव कर रहा था जब पीछे से एक कार हॉर्न पर हॉर्न देती तेज स्पीड से इसकी कार के सामने आ रुकी। हाशिम ने जल्दी से ब्रेक पर पांव रखा था। अगर वो सही वक्त पर ब्रेक न लगाता तो सामने वाले की कार से इसके कार टकरा चुकी होती। वो गुस्से से खोलता कार से बाहर निकला। सामने वाली कार ने इसे जिस बंदे को निकलते देखा तो इसका गुस्सा सातवें आसमान को छूने लगा। वो तब कर आगे बढ़ा और सामने वाले के गिरेबान को पकड़ा। अंधे हो? ये क्या हरकत थी? होश में हो कि नहीं यू साइको? हाशिम दांत पीसकर घुर्राया। कूल मैन कूल। जमाल आगा कमीनगी से मुस्कुराया। तुमसे बात नहीं करनी थी हाशिम खान। सुबह तक का इंतजार नहीं कर सकता था, सोचा अभी ही कर लूं। वो शातराना अंदाज में बोला तो हाशिम ने इसे झटके से छोड़कर फिर सर्द नजरों से घूरने लगा। तुम्हें पता है आज मैं बहुत खुश हूं। जमाल आगा इसके चेहरे को बखौर देखकर हंसा। बकवास नहीं सुननी मुझे, हाशिम चबाकर कहता जाने के लिए पलटा। नाज़रीन, हसन अफनंदी से मुतालिक बात तुम्हारे लिए बकवास तो हरगिज नहीं होगी। नाज़रीन के नाम पर हाशिम झटके से इसकी तरफ पलटा। मतलब क्या है तुम्हारी इस बात का? हाशिम का बस नहीं चल रहा था, वो इस खबीस इंसान का मुंह तोड़ दे। मतलब ये हाशिम खान कि तुम्हारे दिल का राज तुम्हारे इस दुश्मन ने पा लिया है। वो शानी उचकाकर मुस्कुराया। तुम्हारी नजरों की तपिश, तुम्हारे दिल की जलन इस जमाल आगा ने महसूस कर ली है। वो मजे से बोला। वैसे मैं कभी कभी सोचता हूँ अगर हम दोस्त होते तो कमाल के होते, एक दूसरे को बड़े अच्छे से जानते हैं। पर अब क्या किया जाए कि दुश्मनी ने अपनी जड़ें इस कदर मजबूत कर ली हैं कि दोस्ती की कोई गुंजाइश नहीं। इसने मध्यम सा मुस्कुराकर हाशिम के स्पॉट चेहरे को देखा, फिर बोला, बड़ा गुस्सा आया ना तुम्हें इसे मेरे बराबर खड़ा देखकर? इसने आबरू उठाया। मेरा भी यही हाल था। जब ताबीन हसन अफनंदी मेरी मोहब्बत होते हुए भी वो तुम्हारी दीवानी थी। अपनी बात पर इसने अफसोस से नफी में सर हिलाया। दीवानी थी नहीं, आज भी है। आज भी इसे हाशिम खान के अलावा कोई दूसरा नजर नहीं आता। आज भी इसे सिर्फ हाशिम खान चाहिए। इसने लाल आंखों से हाशिम के चेहरे को देखा। ताबीन हसन अफनंदी इस दिल में रहती है, पर आज
से नाज़रीन हसन अफरंदी ने दिमाग पर कब्जा कर लिया है, और दिल से ज्यादा दिमाग पर जो चीज हावी हो जाए वो तबाही मचाती है। अब तबीन हसन अफरंदी ना मिले, पर अब जमाल आगा नाज़रीन हसन अफरंदी को नहीं छोड़ेगा। वो तो मेरी। हसन के मुंह से निकले अल्फाज हाशिम का दिमाग घुमा गए। इस बात मुकम्मल होने से पहले ही हाशिम का हाथ घुमा था और जमाल आगा लड़खड़ाकर पीछे खड़ी गाड़ी से टकराया। हाशिम के भारी हाथ का मुका इसके मुंह पर इस शिद्दत से पड़ा था कि जमाल आगा के मुंह से खून रिसने लगा। अगर अब तुमने एक और लफ्ज मुंह से निकाला तो यही जिंदा गाड़ दूंगा, समझे? हाशिम गुस्से से पागल होता धाड़ा था, जबकि जमाल आगा सीधा होता अंगूठे से खून साफ करता हंसकर खून पर नजरें जमा कर देखने लगा। आह, तुम्हारे मुक्के ने दर्द के बजाय इस दिल को सुकून पहुंचाया है। बकमीनगी से हंसा, दिल गार्डन गार्डन हो गया। वल्लाह, वो दिल पर हाथ मारकर बोला। हाशिम खान दी ग्रेट इश्क में मुब्तला हो गया है, और अब हाशिम खान की मोहब्बत जमाल आगा की मुट्ठी में होगी। इसने ऐलान करने वाले अंदाज में कहा, फिर हाशिम की आंखों में देखा। फिर चाहे कितना ही खून क्यों ना बहे, इसका लहजा बला का सर था। लेट दी गेम बिगन, इसने स्पॉट अंदाज में कहा, फिर पलटकर जाने लगा जब हाशिम ने एकदम दायां हाथ बढ़ाकर इसका कॉलर से पकड़ा। तुम क्या समझते हो हाशिम खान तुम्हें जीतने देगा? हाशिम खान ने अबरू उठाकर पूछा, फिर मुस्कुराकर ना में सर हिलाया। हाशिम खान, जिसने तुम्हें स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक और फिर बिजनेस के मैदान में हर कदम पर मौत से दो चार किया है, वो क्या तुम्हें अपनी जिंदगी से यूं खेलने देगा? भूल है तुम्हारी आगा जमाल। तुमने क्या हाशिम खान को इतना कमजोर समझा है? बात करते इसके लबों की मुस्कुराहट गहरी हुई। वो सिर्फ मेरी है, इसे हासिल करने के लिए हाशिम खान कुछ भी कर गुजरेगा। तुम सोच चाले चल कर देख लो, पर शय और मात का फैसला हाशिम खान करेगा। इसने चबाकर कहते एक झटके से जमाल आगा का कॉलर छोड़ा। जमाल आगा गुस्से से लाल पीला हो रहा था। हाशिम ने संजीदगी से इसके चेहरे को देखा। और हाँ, एक बात याद रखना, ये खेल शुरू तुमने किया है, पर इसका इख्तिताम मैं करूंगा। इसने उंगली उठाकर वार्न अंदाज में कहा, जाओ घर जाकर आराम से बैठकर अपनी चालें सोचो। तुम्हें सोचने में भी वक्त ज्यादा लगता है, तभी हमेशा हाशिम खान से 2 कदम पीछे रहते हो। हाशिम ने तंजिया मुस्कुराकर चुराने वाले अंदाज में कहकर इसका कंधा थपका। शब बखैर, बंदा मुस्कुराहट के साथ जमाल आगा के सुर्ख चेहरे को देखकर बोला, और फिर अपना कोट झाड़कर पलटा तो अगले पल चेहरे पर से मुस्कुराहट गायब हो गई। स्पॉट चेहरे के साथ वो कार में बैठा और जन से गाड़ी आगे बढ़ा दी। जमाल आगा ने नफरत से इसकी दूर होती कार को देखा। इसकी बातों ने जमाल आगा के जख्मों पर नमक छिड़का था। देख लूंगा तुम्हें हाशिम खान। इसने अपने चेहरे पर हाथ फेरा तो हाशिम के भारी हाथ का मुका याद आया। इसने हाथ बढ़ाकर होंठ के कोने को छुआ, वहां से अब भी खून निकल रहा था। सर्द नजरों से अपने हाथ पर लगे खून को देखता गालियां बकता वो अपनी कार में बैठा था। जे तेरे ख्याल न आवे ताए दुनिया भी सुननिया, नींदा विच मैं तेरिया, ख्वाबा विच भी हुन्निया, फिदा सजना सदा सजना, मैं आऊंगी निभाऊंगी, है जो करार कर दिया, वे तू ता सोच भी नहीं सकदा कि कितना प्यार कर दिया, तेरे बिना भी मर दीवे, तेरे ते भी मर दिया। कमरे की खामोशी में गाना बज रहा था। दूर खुली खिड़की में खड़ी बाहर देख रही थी, जबकि आबी बेड पर नींद दराज थी। इसकी ने घड़ी देखी जहां रात के 11:40 बज रहे थे। फिर नूर की पुश्त को देखा जो मगन से बाहर देखती गाना सुन रही थी। आबी बेड से उठी, साइड टेबल से मोबाइल उठाकर गाना बंद किया तो फिर नूर की तरफ बढ़ी। ओ मोहब्बत की मारी दीवानी बीबी, होश में आ जाओ अब, वो नूर को कंधे से चपत लगाकर बोली। नूर एकदम चौंकर से देखती मुस्कुराने लगी, फिर आंखें घुमाकर बोली, क्या लतीफ शय है मोहब्बत, ना पूछिए, इस मीठे मीठे दर्द की लज्जत ना पूछिए। हाय रब्बा ये मोहब्बत, होश में आ जाओ लड़की। अभी ने इसे झंझोड़ा था, तुम्हें जब मोहब्बत होगी ना तब तुम भी होश खो बैठोगी। नूर ख्वाब से कैफियत में बोली। आज इसका मूड बहुत खुशगवार था।
अभी तो तुम होश में आओ और जरा घड़ी पर नजरें करम फरमाओ। अभी तब कर बोली। इसकी बात पर नूर ने चौंक कर घड़ी देखी। 12 बजने में 10 मिनट रहते थे। हाय अल्लाह! नूर ने सर पर हाथ मारा। जल्दी से गिफ्ट लो और भागो चुड़ैल। अभी के कहने पर वो जल्दी से भागकर अलमारी की तरफ गई और अंदर से खूबसूरत सा पैक बॉक्स निकाला। इसमें शहरयार की फेवरेट परफ्यूम थी, जिसकी खुशबू हमेशा महानूर के हवास पर छाई रहती थी, जो हर वक्त इसे इस शख्स की मौजूदगी का एहसास दिलाती थी। इसने नजर उठाकर आबी को देखा। यार मुझे डर लग रहा है, इसने मुंह से ओर कर कहा। डर गया तेल लेने, जल्दी जाओ और विश करके गिफ्ट दो लाला को, उन्होंने फिदा हो जाना है तुम पर। अभी आंख दबाकर बोली। हो ही ना जाए, नूर ने मुंह बनाया। अब जाओ भी, 12 बजने वाले हैं। अभी ने इसे दरवाजे की तरफ धकेला। दुआ करना तुम्हारे जल्लाद भाई से बच जाऊं, वो दरवाजे से निकलती पलटकर बोली थी। भागो भी अब नूर की बच्ची। अभी ने इसे घूर कर आगे बढ़ी तो वो झट से दरवाजा बंद करती भागी। इसके जाते ही अभी मुस्कुराई। ये नूर भी ना बिल्कुल पागल है। वो बड़बड़ाकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। नूर नर्वस से शहरयार के रूम के बाहर खड़ी थी। लंबी सांस खींचकर इसने दरवाजे पर दस्तक दी। दूसरी तरफ से कोई जवाब ना आया तो वो खामोशी से खड़ी रही। जब इसकी भारी आवाज इसके कानों में पड़ी, आ जाओ। नूर धड़कते दिल के साथ दरवाजा धकेलकर अंदर दाखिल हुई। इसने सामने बेड को देखा तो बेड खाली था। फिर कमरे में नजर दौड़ाई। शहरयार अलमारी खोले खड़ा कपड़े इधर उधर कर रहा था। नूर ने इसकी पुश्त को देखा। वो पलटने लगा तो इसने जल्दी से गिफ्ट वाला हाथ पीछे किया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? हैरत से पूछा गया। वो आपकी बर्थडे है ना? नूर ने मध्यम आवाज में कहा। हाँ तो? इसने आबरू उठाकर कहा। हैप्पी बर्थडे शहरयार। इसे मुस्कुराकर गिफ्ट वाला हाथ इसकी तरफ बढ़ाया। मैं कोई बच्चा नहीं हूं, संजीदगी से कहते दोबारा काम में मसरूफ हुआ। पर मैं ये बहुत दिल से आपके लिए लाई हूं। इसने गिफ्ट आगे करके बेड के साइड टेबल पर रखा। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, ले जाओ इसे। वो अलमारी से एक शर्ट निकालकर बेड पर रखने लगा, जबकि महानूर इसकी बात को इग्नोर करती जाने के लिए पलटने लगी। जब शहरयार ने झट से इसका बाजू थाम लिया। इसे लेती जाओ, इसने बॉक्स की तरफ इशारा करते हुए कहा। नहीं, नूर ने नामी सर हिलाकर मुस्कुराते हुए कहा। क्यों नहीं? इसकी पेशानी पर बल पड़े। क्योंकि ये मैं स्पेशली आपके लिए लाई हूँ, आपको लेना पड़ेगा, और अगर नहीं चाहिए तो फेंक दीजिएगा, पर मैं वापस नहीं लूंगी। नूर ने इसकी आंखों में देखकर संजीदगी से कहा। हर वक्त की जिद अच्छी नहीं होती। वो तपा था। बिल्कुल, इसीलिए खामोशी से इस गिफ्ट को कबूल कर लें। वो मुस्कुराकर बोली। शहरयार ने इसे घूरा। आज तो मोहतरमा के अंदाज ही बदले हुए थे। जाओ यहाँ से। शहरयार ने झटके से इसका बाजू छोड़ा था। जा ही तो रही थी पर आपने ही रोक लिया, वो चिढ़ाने वाले अंदाज में कहती मुस्कुराने लगी थी। गेट आउट महानूर। शहरयार ने चबाकर दरवाजे की तरफ इशारा किया। थोड़े अंगारे चबाएं, जा रही हूँ। वो मध्यम से मुस्कुराकर पलटी। इसका पुरसुकून अंदाज शहरयार को गुस्सा दिला रहा था। कमरे की दहलीज तक जाकर इसने गर्दन फेरकर शहरयार को देखा। शब्बक खैर मंगेतर साहब। वो हंसी दबाकर शहरयार से बोली और शहरयार ने दांत पीस कर इसे देखा। वो छोटी सी लड़की इस किस्म की बातें करके इसका ब्लड प्रेशर हाई कर रही थी। माँ। वो गुस्से से आगे बढ़ा, पर इससे पहले कि वो हंसकर दरवाजा बंद करती हुई वहां से भाग गई। शहरयार तैश से पलटा, साइड टेबल से गिफ्ट उठाकर खिड़की की तरफ बढ़ा और हाथ उठाकर इसे गिफ्ट को खुली खिड़की से बाहर फेंक देना चाहा, पर फिर अगले ही रुक गया। हाथ आहिस्ते से नीचे किया और एक नजर इस पैकेट बॉक्स पर डाली। फिर जाने दिल में क्या आजमाई कि अलमारी की तरफ बढ़ा और हाथ में पकड़ा गिफ्ट अंदरूनी दराज में रखकर इसे लॉक किया। फिर लंबी सांस खींचकर अलमारी बंद करता सोफे पर बैठकर दुखती आंखें मूंद गया। कोई आयत, कोई जादू, कोई तावीज ला दो, मुझे उम्र भर इसके साथ रहना है। सुनहरी धूप तले लॉन में रंग बिरंगे फूलों के बीच खड़ी वो कान सी कैनवस पर ब्रश फेर रही थी। वो अपने काम में इस कदर मगन थी कि इसे एहसास ही ना हुआ कि कोई इसके ऐन पीछे खड़ा इसके काम को देख रहा था। इसका ब्रश एकदम रुका था, पर नजरें अब भी पेंटिंग पर जमी थी। ब्रश को हाथ में थामे वो तफसील से अपनी मुकम्मल की गई पेंटिंग को देखने में मगन थी। वो भी कैनवस पर पेंट इस खूबसूरत चेहरे को देख रहा था। इंतहा का हसीन चेहरा था। रोशन पुरनों और आंख, मखरूर खड़ी नाक, शफक की लाली लिए गुलाब,
गुलाब की पत्तियों जैसे होंठ, स्याह नागिन जैसे बाल, इसकी एक लट इस गुलाबी गाल को छू रही थी। बेहद खूबसूरत मगर अधूरा चेहरा। इसने सिर्फ चेहरे की एक साइड पेंट की थी और जिस अंदाज में वो इस पेंटिंग का जायजा ले रही थी वो समझ गया था वो अपनी तरफ से इसे मुकम्मल कर चुकी है। वो सोचने लगा इसने इस हसीन चेहरे को अधूरा क्यों पेंट किया। अगर वो इसे मुकम्मल करती तो वो पेंटिंग एक खूबसूरत शाहकार बन सकती थी। वो एक कदम इसके करीब आया और फिर इसके कान के करीब झुका। इस कदर हसीन, इस कदर खूबसूरत चेहरा पर अधूरा क्यों है। वो गंभीर आवाज नाज़रीन के समातों से टकराई तो वो एकदम कांप उठी। हाथ में पकड़ा ब्रश नीचे गिर गया। वो झट से पलटी तो अपने चेहरे से बिल्कुल करीब ने इस वजीहा चेहरे को पाया। एक शख्स को देखकर इसका दिल बाहर आने को था। वो जल्दी से चंद कदम पीछे हुई। नीले नैन हैरत से इस शख्स को देख रहे थे। वो इनके घर में कैसे आ गया। शायद वो भूल रही थी कि ताबीन भी इसी घर में रहती है और वह इससे मिलने कभी भी आ सकता है। और वो रोकने वाली कौन होती है। आप यहाँ किस लिए? इसने खौफ से पूछा। आपके लिए, दूसरी तरफ से मुस्कुराकर जवाब दिया गया। चले जाए यहाँ से, वो इर्द गिर्द नजर दौड़ाकर बोली, जबकि वो खौफ के सार में कैद इन नीली आंखों को बगौर देखने लगा। तुम्हें लेकर जाऊंगा, चलोगी? इसने दिलकशी से मुस्कुराकर पूछा था। हाशिम खान? नाज़रीन ने घूर कर इस शख्स को देखा। आपके लब और हमारा नाम बहुत अच्छा लगा है। वो मध्यम सा मुस्कुराया। इसे नाज़रीन के मुंह से अपना नाम सुनकर बहुत अच्छा लगा था। इसके अंदाज पर नाज़रीन का चेहरा लाल हुआ था। आप जो कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। वो तपी थी। मुझे मालूम है मैं जो कर रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक है, हाशिम ने मुस्कुराकर कहा, पर इसका लहजा भला जिद्दी था और वो अटल था। नाज़रीन मुठियां भींच कर रह गई। वैसे इस कदर गुस्सा कभी नहीं आया था जितना वो शख्स इसे दिला रहा था। इसके लाल चेहरे को देखकर हाशिम ने मुस्कुराहट दबाई। वैसे मुझे मालूम नहीं था कि मेरी नाज़रीन गुस्से में इस कदर हसीन लगती है, इसने मेरी नाज़रीन पर जोर देकर कहा। नाज़रीन के गाल दहक उठे। और अब तो वैसे भी इस चेहरे के तमाम रंग देखने को मिलेंगे। क्यों, ठीक कहा ना? वो मुस्कुराकर इसे मोहब्बत पाश नजरों से देख रहा था। आप हमसे क्या चाहते हैं? इसकी बात पर नाज़रीन का दिल कांपने लगा। कितना जुनूनी था इस शख्स। तुम्हें बताया तो था, या भूल गई हो? बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारी पहली मुलाकात भूली थी हो। इसने आबरू उठाकर पूछा। मुझे कुछ याद नहीं करना। आप प्लीज मेरा पीछा छोड़ दे और मुझे माफ कर दे। इसका दिल डर रहा था पर इसने अपना लहजा मजबूत करके दिल की बात कह डाली। हाथ जोड़ के माफी मांगो, फिर माफ करूंगा। जी हाँ, चेहरे पर मध्यम मुस्कुराहट और स्याह आंखों में शरारत थी। इसने नाज़रीन को देखा। उफ, वो शख्स जादूगर था। इस अंदाज में वो इतना दिल धड़का देने वाला लग रहा था कि अगर नाज़रीन अपना डर भुलाकर एक नजर इसकी आंखों में देख लेती तो जरूर अपना दिल हार बैठती। पर वो लड़की बेचैन नजरों से इधर उधर देखने में मसरूफ थी कि अगर हाशिम खान को इसके साथ किसी ने देख लिया तो क्या होगा। ये ले। इसकी बात पर वो झट से हाथ जोड़ गई। अब जाए और कभी वापस मत आइएगा, इसने मध्यम आवाज में मिन्नत भरे लहजे में कहा। इसके अंदाज पर हाशिम का दिल किया इसे अपने दिल में छुपा ले। वो लड़की इसकी सांसों में बस गई थी। वो क्यों कर इसे छोड़ देता। इस गुड़िया के साथ तो इस शहजादे की सांसें जुड़ गई थी। जब तक तुम्हें यहाँ से लेकर नहीं चला जाता तब तक वापस तो आना ही पड़ेगा। वो अब की बार संजीदगी से इसकी आंखों में देखकर बोला। मैं आप ही को सब बता दूंगी। नाज़रीन ने इसकी बातों से तंग आकर इसे धमकी दी। इसकी बात पर हाशिम के लबों पर बेसख्त मुस्कुराहट फैली। इसकी मासूम सी धमकी पर हाशिम को इस पर टूटकर प्यार आया। वो स्याह दिलकश आंखें नाज़रीन के चेहरे के एक एक नक्श को दिल में उतार रही थी। वो एकदम इसकी तरफ बढ़ने लगा तो नाज़रीन डर कर पीछे हटी। इससे 2 कदम के फासले पर रुककर वो इसे देखकर बोला। तुम शौक से अपनी बहन को सब कुछ बता सकती हो, पर क्या वो तुम्हें यकीन है कि वो तुम्हारी बात मान लेगी? इसने आबरू उठाकर पूछा। वो इन दोनों बहनों के रिश्ते से वाकिफ था। वो जानता था कि इसके सामने खड़ी ये पागल लड़की ताबीन से बहुत मोहब्बत करती है, पर ताबीन को इससे कोई खास लगाव ना था। इसकी बात पर इन नीली आंखों में उदासी उतर आई। वो शख्स इन बहनों के ताल्लुक के बारे में सब जानता था और वो इसके आगे इसे और क्या कहती। वो नजरें झुकाकर साइड से होकर जाने लगी जब इसने नरमी से इसका हाथ अपने मजबूत हाथ की गिरफ्त में लिया। ऐसे लोगों की परवाह नहीं करते जो आपको कुछ ना समझते हो। ऐसे लोगों के पीछे खुद को बेमोल मत करो।
بہت قیمتی ہو تم ہاشم خان کے لیے، اور جو ہاشم خان کے لیے قیمتی ہو وہ اسے بے مول ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ اس نے مدھم آواز میں ان جھکی آنکھوں کو دیکھ کر کہا۔ ناظرین کی جھکی آنکھوں میں ایک دم نمی جمع ہونے لگی، جانے کیوں پر اس شخص کی باتیں سیدھی اس کے دل پر لگ رہی تھی۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہا تھا۔ ایک پل کو اس کے دماغ میں یہ سوچ آئی، پر اگلے ہی پل وہ جلدی سے سر جھٹک گئی۔ وہ کون سا اس کا خیر خواہ تھا جو وہ اس کی باتوں کو دل پر لیتی؟ جب سے ملا تھا تب سے اس نے ناظرین کے دل کو خوف کے سان میں جگڑ رکھا تھا۔ پھر اس کے کہنے پر وہ کیوں اپنوں سے منہ موڑتی، کیسے ان کی پرواہ نہ کرتی؟ اس کے پاس صرف چند ہی تو رشتے تھے، پھر وہ کیسے انہیں کھو بیٹھتی؟ کبھی نہیں، ویسا کبھی نہیں کر سکتی تھی۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، اس نے اپنے دوسرے ہاتھ سے اس کے ہاتھ کو پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ ہاشم نے ایک نظر اس کی بھلی جھکی ہوئی آنکھوں کو دیکھا اور پھر بولا، تمہاری یہ حسین مگر ادھوری پینٹنگ جلد مکمل ہوگی، اس نے زومائنی انداز میں کہا۔ ناظرین نے چونک کر نظریں اٹھائیں۔ اس شخص کے الفاظ اسے بہت کچھ سمجھا رہے تھے۔ اس نے سر جھٹک کر پیچھے دیکھا تو دور سے تابین ان کی طرف آ رہی تھی اور ناظرین کے چہرے سے ہوائیاں اڑنے لگی۔ پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دیں، آپ ہی آ رہی ہیں، اس نے ہاتھ چھڑواتے ہوئے منت بھرے لہجے میں کہا۔ تم تو اپنی آپ ہی کو سب بتانے والی تھی نا، تو حال لینے دو اسے، اچھا ہے وہ سب جان جائے گی۔ وہ پرسکون سا مسکراتا ناظرین کی حالت دیکھ کر محظوظ ہو رہا تھا۔ پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دیں، اس نے مدھم آواز میں کہتے نم آنکھوں سے ہاشم کو دیکھا۔ ہاشم نے جب اس کی نیلی جھیل آنکھوں میں دیکھا تو اگلے پل آہستہ سے اس کا ہاتھ اپنی گرفت سے آزاد کیا۔ کیا ہوا؟ تبھی ان کے قریب آتی ہوئی بولی۔ میں نے ان کی پینٹنگ کی تعریف کی تو محترمہ ڈر کے اچانک پلٹی تو ان کا پاؤں مڑ گیا، میں نے انہیں تھام کر گرنے سے بچا لیا، ہاشم نے اطمینان سے جواب دیا، جبکہ ناظرین چہرہ پھیر کر خاموشی سے آنسو بہاتی اپنی چیزیں سمیٹنے لگی۔ او اچھا، تبھی نے سرسری سے نظر ناظرین کی پشت کو دیکھا اور پھر ہاشم کا بازو تھاما۔ چلیں، وہ ہاشم کو دیکھ کر پیار سے بولی۔ چلو۔ وہ ایک نظر ناظرین کی پشت پر ڈال کر تبھی ان کے ساتھ جانے کے لیے پلٹا۔ کار سٹارٹ کرتے اس نے دور سے سنہری روپ والی لڑکی کو دیکھا تھا اور اس کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہا تھا، پر وہ جانتا تھا وہ رو رہی ہوگی۔ یہ کیسی محبت تھی کہ اس کی کہ وہ اپنے ہر پیارے کو آنسوؤں کا تحفہ دیتا تھا، پر وہ کیا کرتا؟ وہ ایسا ہی تھا، محبت میں جنونی، ضد کا پکا، فیصلوں کا اٹل۔ ناظرین آنسو پہنچتی چیزیں اٹھا کر اندر کی طرف بڑھی۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ اس پاگل شخص کو برداشت نہیں کرے گی، وہ کل ہی جا کر آنی کو اس کے بارے میں بتا دے گی اور پھر آگے جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ وہ دونوں یونی سے سیدھی بک شاپ پر آئی تھی۔ آبی میڈم کو ناول لینا تھا تو وہ اسے بھی گھسیٹ لائی تھی۔ وہ دونوں کتابیں چیک کر رہی تھی، جس ناول کے لیے ابھی یہاں آئی تھی وہ ابھی تک اسے نہیں ملا تھا۔ تو آگے بڑھ کر بک شیلف چیک کر رہی تھی، جب تھوڑی آگے اسے نمل ناول کا کور دکھائی دیا۔ وہ خوشی سے آگے بڑھی، ہاتھ بڑھا کر ناول کو اٹھانا چاہا، جب دوسرا ہاتھ بھی اس ناول کی طرف بڑھا۔ آپی نے چونک کر سامنے دیکھا، وہاں ایک خوش شکل سا لڑکا کھڑا تھا۔ اسے دیکھنے پر ایک دم مسکرایا، پھر ناول اٹھا کر لیا۔ آپی نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر اس کے ہاتھ میں پکڑے ناول کو۔ وہاں صرف ناول کی ایک ہی کاپی تھی اور اسے یہ ناول ہر حال میں چاہیے تھا۔ یہ میرا ناول ہے، اس نے گھور کر سامنے والے کو دیکھا۔ پر میں نے تو سنا تھا یہ نمرا احمد کا ہے، وہ مسکراہٹ دبا کر بولا۔ اوفو، میرا مطلب ہے یہ ناول میں نے لینا تھا، اس نے جھنجھلا کر سر پر ہاتھ مار کے کہا۔ پر یہ میں نے لے لیا ہے، اس لڑکے نے مزے سے کہا۔ دیکھیں مسٹر، میں اسے اٹھانے ہی والی تھی کہ آپ نے اٹھا لیا۔ مجھے کب سے یہ ناول پڑھنا تھا، پر بک شاپ آنا ہی نہیں ہوا۔ اب میں آ گئی ہوں اور ناول بھی میری نظروں کے سامنے موجود ہے۔ تو آپ بیچ میں کیوں آ رہے ہیں؟ وہ ایک ہی سانس میں بولتی چلی گئی۔ آپ مجھے ولن ثابت کرنا چاہتی ہیں؟ وہ آنکھیں پھاڑ کر بولا۔ ہیں؟ آبی نے ہونک انداز میں سے دیکھا۔ بھائی آپ ہی نے تو کہا کہ میں آپ کے اور اس ناول کے بیچ میں آ گیا ہوں، تو بیچ میں تو ولن آتا ہے۔ اس نے ہونک صورت دیکھ کر اسے مشکل سے اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا۔ اچھا، آبی نے سمجھ کر سر ہلایا۔ شکر ہے آپ کو سمجھ تو آئی۔ اس بات پر آبی نے اسے گھورا تھا۔ دیکھیں مسٹر، آپ زیادہ سمارٹ نہ بنے۔ اور عہد عالم، اس نے آبی کی بات کاٹ کر کہا۔ جی؟ آبی نے اسے دیکھا۔ مجھے عہد عالم کہتے ہیں، اس نے شرارت سے آبی کو دیکھا۔ تو میں کیا کروں؟ وہ تب کر بولی۔ مسٹر کی جگہ میرا نام استعمال کریں، اس نے آبی کی آنکھوں میں دیکھا۔ آبی گڑبڑا کر نظریں پھیر گئی۔ ویسے آپ کا نام کیا ہے؟ عہد نے مسکرا کر پوچھا۔ کیوں بتاؤں؟ میں اجنبی لوگوں کو اپنا نام نہیں بتاتی۔ آبی نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ اوے آبی،
کس سے باتیں کر رہی ہو؟ جلدی کرو، گھر بھی جانا ہے۔ نور بولتی ہوئی اس کے برابر میں کھڑی ہوئی اور اس کے نام لینے پر بہت کہکا لگا کر ہنسنے لگا، جبکہ ابھی کا دل چاہا وہ نور کی بچی کا سر پھوڑ دے۔ غلط وقت پر اینٹری لی تھی منحوس نے۔ اس نے دانت کچکچا کر نور کو گھورا۔ کیا ہوا ہے، ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ نور نے حیرت سے پوچھا۔ کچھ نہیں، ابھی چبا کر کہتی اس لڑکے کو دیکھنے لگی جو دانت نکال رہا تھا۔ یہ لے آبی صاحبہ، اس نے ہنس کر اس کے نام پر زور دے کر کہا، پھر آبی کا ہاتھ تھام کر ناول اس کے ہاتھ پر رکھا۔ آبی نے ناول تھام کر جھٹ سے ہاتھ پیچھے کیا۔ ویسے اب ناول پڑھ کر آپ کو مجھے سنانا پڑے گا، وہ شرارت سے بولا۔ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں کیوں آپ کو ناول سنانے لگی؟ اس نے جل کر اس مسکراتے شخص کو دیکھا، جبکہ نور ہونک بنی ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ یہ چل کیا رہا تھا؟ ہو سکتا ہے وقت ہمیں پھر سے آمنے سامنے لے آئے، پھر تو آپ سے ضرور ناول سنوں گا۔ وہ ہنس کر انہیں بائے کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا اور وہ دونوں لڑکیاں حیران سی کھڑی رہ گئیں۔ نور نے چونک کر آبی کا کندھا ہلا کر پوچھا، یہ کون تھا؟ یہ ایک پاگل آدمی تھا جو میرا دماغ کھا رہا تھا، آبی نے دانت پیس کر کہا۔ پر کیوں؟ نور نے مسکرا کر اس کے لال چہرے کو دیکھا۔ چونکہ اس کا دماغ خراب تھا، وہ کھا جانے والے انداز میں کہتی وہاں سے کاؤنٹر کی طرف بڑھی، جبکہ نور ہنسی دباتی اس کے پیچھے گئی۔ کاؤنٹر کے پاس وہ بھی کھڑا تھا، جاتے ہوئے وہ ابھی کی طرف تھوڑا سا جھکا۔ پھر ملیں گے، ہنس کر کہتا وہ جھٹ سے شاپ سے باہر نکل گیا۔ تم سے ملتی ہے میری جوتی۔ ابھی کو اس کی بات پر غصہ تو بہت آیا۔ کتابیں اٹھا کر وہ شاپ سے باہر نکلی۔ اس کے پیچھے آتی نور اس کی حالت کو انجوائے کرتی ہنسنے میں مصروف تھی۔ وہ مایوسی آنی کے گھر سے واپس لوٹی تھی۔ وہ آنی کو ہاشم خان کے بارے میں بتانے گئی تھی، پر آنی نے اس سے پہلے ہی اسے بتا دیا کہ کل کی ان کی ٹکٹ ہے، وہ لوگ عمرے پر جا رہے ہیں۔ اسد بھائی نے انہیں اچانک سرپرائز دیا تھا۔ آنی بہت خوش تھی، اس لیے وہ اپنی وجہ سے انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ ان کے ساتھ تھوڑا وقت گزار کر واپس لوٹ آئی تھی۔ وہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تو تابین اور جمال آغا کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ انہیں سلام کر کے وہ سائڈ سے ہو کر جانے لگی جب جمال آغا نے اسے پکارا، نازی۔ اس نے رک کر اسے دیکھا۔ ہم شاپنگ پر جا رہے ہیں، تم بھی ہمارے ساتھ چلو، وہ ناظرین کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ نہیں، وہ میں اس کی بات کاٹ کر وہ جلدی سے بولا، ارے تابین بولو یار اسے ساتھ چلے، اس طرح مجھے بھی اپنی کزن کو جاننے کا موقع ملے گا۔ وہ سرد آنکھوں سے ناظرین کو دیکھتا مسکرایا تھا۔ وہ ناظرین چلو یار، ورنہ اس نے پیچھا نہیں چھوڑنا، تابین نے موبائل پرس میں ڈال کر کہا۔ پر آپ ہی، ناظرین جانا نہیں چاہ رہی تھی۔ کام آن یار چلو، تابین نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما تو مجبوراً ناظرین کو اس کے ساتھ چلنا پڑا۔ جمال آغا ان کی پشت کو دیکھتا منہ پر ہاتھ پھیر کر مسکرایا۔ شاپنگ مال پہنچ کر تابین تو اپنی شاپنگ میں لگ گئی اور جمال آغا ناظرین کے سر پر سوار ہو گیا۔ وہ جہاں جاتی وہ اس کے پیچھے پیچھے آتا۔ اس کی حرکتوں سے ناظرین پریشان ہو گئی تھی، پر وہ کچھ بول نہ پائی۔ جمال آغا صاحب اس کی بڑی ماما کے بھتیجے تھے اور وہ اس کے ساتھ کوئی گستاخی کر کے خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ یہ لے لو تمہارے لیے بیبی ڈال۔ وہ ایک پرس تھامتے اس کے سامنے آیا۔ نہیں، ناظرین نے جھجک کر اسے دیکھا۔ وہ کچھ زیادہ ہی فرینک ہو رہا تھا۔ کیوں نہیں، اب تو گفٹ دینے اور لینے کا سلسلہ چلتا رہے گا، وہ مسکرا کر عجیب لہجے میں بولا۔ ناظرین اس کی الجھی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ جانے لگی جب جمال آغا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ چلو وہاں آؤ، تمہارے لیے ایک رنگ دیکھی تھی میں نے، تمہیں پہنا کر چیک کروں۔ وہ ایسے ہی بات کر رہا تھا جیسے ان میں سالوں سے دوستی رہی ہو۔ اس کی بات پر ناظرین نے جلدی سے اس کا ہاتھ اپنا ہاتھ کھینچا۔ مجھے کوئی رنگ نہیں دیکھنی، وہ پیچھے ہوتے ہوئے بولی۔ اس کی بات پر جمال آغا نے تب کر اسے دیکھا۔ ناظرین آؤ ذرا ڈریسز دیکھتے ہیں۔ تابین مصروف سے اس کی طرف آئی۔ اس کے کہنے پر ناظرین جلدی سے اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ جمال آغا بھی ناظرین کی پشت کو گھورتا ان کے ہم قدم ہوا۔ ناظرین کپڑے دیکھ رہی تھی جب جمال آغا پھر اس کے قریب آیا۔ ناظرین اس کی حرکتوں سے عاجز آ گئی تھی۔ یہ ڈریس دیکھو، تم پر بہت سوٹ کرے گا، وہ اس کے قریب جھک کر مسکراتے ہوئے بولا۔ ناظرین جلدی سے کچھ قدم پیچھے ہٹی، پھر غصے بھری ایک نگاہ اس پر ڈالی، جبکہ انہیں دور سے دیکھتے اس دل نشین سیاہ آنکھوں سے آگ نکلنے لگی۔ دانت پیس کر اس نے مٹھیاں زور سے بھیجی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ آگے بڑھ کر جمال آغا کا منہ توڑ دیتا۔ وہ اسفی کے ساتھ شاپنگ کرنے آیا تھا، پر یہاں ناظرین کے ساتھ اس کمینے انسان کو دیکھ کر اس کا دماغ گھوم گیا۔ اسے ناظرین کے اتنا قریب دیکھ کر ہاشم کے دل پر قیامت برپا ہو گئی۔
शुक्रिया जमाल भाई, पर मुझे कुछ नहीं चाहिए, नाज़रीन ने झलकर भाई पर जोर देकर कहा। फिर हाथ में पकड़ा खूबसूरत सा सफेद ड्रेस वापस रखा। इसे वो ड्रेस बहुत अच्छा लगा था, पर वो लेना भी चाहती थी। इस शख्स ने इसका मूड ही खराब कर दिया था। वो ड्रेस रखकर पलटी, वहां से दूसरी तरफ बढ़ गई। जमाल आगा ने खबासत से मुस्कुराकर इसे दूर होते देखा, फिर ताबीन की तरफ बढ़ गई। नाज़रीन जमाल आगा को कोसी आगे बढ़ रही थी। इसका दिल किया वो वहीं बैठकर रोने लग जाए। ये इसके साथ क्या हो रहा था? पहले हाशिम खान और अब ये जमाल आगा। वो क्यों इसके पीछे पड़ गए थे? क्यों इसे चैन से जीने नहीं दे रहे थे? वो जाती तो कहाँ जाती? इसका सुकून बर्बाद होकर रह गया था। वो सोचों में गुम चल रही थी जब इसका बाजू पकड़कर इसे कपड़ों के एक रैक के पीछे खड़ा किया गया। नाज़रीन ने चौंक कर सामने देखा। इस शख्स को देखकर इसका दिमाग उलट गया। वो शख्स यहाँ भी पहुंच आया था, जिन कहीं का। वो उफ, इस जालिम शख्स को इस नाजुक सी लड़की का बाजू खींचकर इसे अपनी तरफ मुतवज्जा करना जैसे बहुत पसंद था। आप मेरा पीछा करना क्यों नहीं छोड़ देते? वो अपना बाजू झटक कर तप कर बोली। दूसरी तरफ से इसके बाजू पर गिरफ्त और मजबूत कर ली गई। तुम आइंदा मुझे इस जमाल आगा के साथ ना नजर आओ, समझी? इसकी बात को इग्नोर करते हुए आहिस्ता आवाज में गुर्राया था। नाज़रीन ने हैरत से इसे देखा। और आप होते कौन है मुझ पर हुक्म चलाने वाले? वो इसे घूर कर बोली। इसके अंदाज पर नाज़रीन को गुस्सा आया। वो कोई कठपुतली तो ना थी जिसकी जो मर्जी है वो इसे अपने मुताबिक चलाने लग जाए। सब कुछ, तुम्हारा सब कुछ ये हाशिम खान है। इसकी नीली आंखों में देखकर वो संजीदगी से बोला। तुम अब मुझे जमाल आगा से 10 कदमों के फासले पर नजर आओ, इसे मैं तुम्हारे करीब ना देखूं। वो जुनूनी अंदाज में इसके चेहरे को देखकर बोल रहा था। मैं क्यों मानूं आपकी बात? वो जलकर बोली। तुम्हें मानना पड़ेगी। इसका लहजा बला का जिद्दी था। आप में और इस शख्स में कोई फर्क नहीं है, दोनों एक जैसे हैं। वो जलती आंखों से इसे देखने लगी। इसमें और मुझ में जमीन आसमान का फर्क है, ये तुम जल्द जान जाओगी, हाशिम ने चबा कर कहा। वो लड़की इसे इस 3rd क्लास आदमी से मिला रही थी, वो समझती क्यों न थी? वो इसे इश्क की हद तक चाहता है, और जबकि वो जमाल आगा अपने बदले से सब कर रहा था। पहले आपने और अब इस शख्स ने मेरी राहों में कांटे ही कांटे बिछा दिए हैं। मैं क्या करूं? हाँ, कहाँ जाऊं आप दोनों से बचकर? नम आवाज में कहते इसकी आंख से एकदम आंसू गिरा। वो ना चाहते हुए भी अपना दुख इस जालिम शख्स से बांट बैठी थी जो इससे दुख का सबब था। इस नम आंखों को देखकर हाशिम एकदम नर्म पड़ा था। गुस्सा जैसे हवा बनकर उड़ा। वो गुमसे इन आंखों को देखने लगा। वो शख्स जिसकी आंखों में इनकार के सिवा कुछ नहीं, न जाने क्यों इसकी आंखों पे जिंदगी लुटाने को जी चाहता। अगले पल इसने हाथ बढ़ाकर नरमी से नाज़रीन के गाल पर रखा, फिर अंगूठे से इसका आंसू साफ किया। रोया मत करो, इन आंखों में जब आंसू आते हैं ना तो हाशिम खान के दिल पर हशर बरपा हो जाता है। वो इसकी जादुई आंखों में देखता मध्यम आवाज में बोला। तुम्हारी राहों से कांटे चुनकर इन्हें फूलों से सजाएगा ये हाशिम खान। बस एक बार मेरा हाथ थाम कर को तो देखो। इसने सरगोशी करते अपना मजबूत हाथ इसके सामने फैलाया। नाज़रीन जो इसके सहरे बातों में झगड़ी जा रही थी, इसका हाथ बड़ा देखकर चौंकी। वो ख्वाब से निकलकर हकीकत में लौटी थी। वो शख्स इसे बहला रहा था और वो एक पल के लिए इसकी बातों में खो भी गई थी। कितनी पागल थी ना वो। हाशिम, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? असफी की हैरत ज़्यादा आवाज पर माहौल पर छाया फसू जैसे गायब हुआ था। हाशिम ने एकदम चौंक कर असफी को देखा, जबकि असफी नाज़रीन को देखकर थम सा गया। वो लड़की कौन थी और हाशिम ने इसे इस अंदाज में क्यों थाम रखा था? असफी को यूं अपनी तरफ देखता पाकर हाशिम ने जल्दी से नाज़रीन का बाजू छोड़ा। नाज़रीन तो शर्म से जमीन में गड़ी जा रही थी। पता नहीं वो शख्स इन्हें यूं देखकर इसे किस किस्म की लड़की समझता होगा। नाज़रीन झट से नजर झुकाकर वहां से निकली थी। हाशिम की बेचैन नजरों ने इस कांसी लड़की को दूर तक पीछा किया था। इसके अंदाज पर देखकर असफी सारी बात समझ चुका था। हाशिम बिना कुछ कहे खामोशी से आगे बढ़ गया। असफी मुस्कुराहट दबाकर इसके पीछे हो लिया। तो ये थी हाशिम खान की मोहब्बत। आज तो मोहतरम रंगे हाथों पकड़े गए। अब तो मोहब्बत से इनकारी होने का भी सवाल पैदा नहीं होता। अभी वो नॉवल में सर दिए बैठी थी जब दूर ने इसे पुकारा। क्या हुआ? वो चौंक कर इसकी तरफ मतवज्जो हुई। छोड़ो इसे और लॉन में आओ, गप्पे लगाते हैं, कितना बोर दिन है। वो बेड से उठती सुस्ती से बोली। अभी तो मैं कहीं ना जाऊं, पढ़ने दो मुझे। अभी जवाब देकर फिर से नॉवल पढ़ने लगी। नूर ने मुंह बनाकर इसे देखा।
आबी, नूर फिर बोली। आबी ने बिना सर उठाए जवाब दिया। वो तुम्हारा जुड़वा जिन कहाँ है? नजर नहीं आता आजकल। नूर बाल समेटती उठकर खिड़की की तरफ बढ़ी। क्यों, इस आफत को याद कर रही हो? अभी आ गया ना तो नाक में दम कर देगा। अभी ने नाक चढ़ाकर कहा। अच्छा है, आ जाए, कम से कम ये बोरियत तो दूर होगी। तो जाओ बुला लाओ। अभी बात करके फिर से नॉवल पढ़ने लगी। अभी, नूर ने फिर पुकारा। अभी का दिल चाहा अपने बाल नोच ले। तुमने तय कर लिया है कि मुझे चैन से नॉवल नहीं पढ़ने दोगी? इसने तब कर नूर को देखा। हाँ जी, नूर शरारत से मुस्कुराई। तुम हो ही चुड़ैल, वो मसनूई खफगी से कहती नॉवल साइड पर रखकर उठ खड़ी हुई। वैसे अभी वो बुक शॉप वाला लड़का था तो बड़ा स्मार्ट ना? नूर की शरारती रग फड़की तो वो बोल पड़ी। इस बदतमीज का जिक्र भी ना करना। अभी फाड़ खाने को दौड़ी। एक ही मुलाकात में इसने तुम्हारा क्या हाल कर दिया है? नूर ने हंसकर कहा। क्या हाल? अभी ने गड़बड़ाकर मुंह पर हाथ फेरा। इसके जिक्र पर चुड़ैलों की तरह खाने को दौड़ती हो। दफा हो नूर की बच्ची। अभी ने तब कर इसके कंधे पर चपत लगाई। अच्छा माफ कर दो चुड़ैल, नूर ने इसे मजीद चढ़ाया। अभी मुंह बनाकर बड़बड़ाने लगी, जबकि इसकी शक्ल देखकर नूर की हंसी निकल गई। तभी कमरे का दरवाजा खुला, दोनों चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो बीबी, बड़ी बीबी साहिबा बेहोश हो गई हैं। बुआ ने हाँफते हुए इन्हें बताया था। दोनों के चेहरे का रंग उड़ा। फिर अगले ही पल वो भागती हुई कमरे से बाहर निकली थी। नाज़ी आनी लोगों को सी ऑफ करके वापस लौटी। कमरे में पहुंचकर इसने पर्स और दुपट्टा बेड पर रखा और फिर फ्रेश होने वॉशरूम चली गई। टॉवल से मुंह साफ करती वो वॉशरूम से बाहर आई तो दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाएं, इसने टॉवल साइड पर रखकर कहा। दरवाजा खुला और हाजिरा बुआ हाथ में एक बड़ा सा बॉक्स थामे कमरे में दाखिल हुई। बुआ ये क्या है? इसने हैरत से पूछा। ये आपके लिए आया है बीबी। वो बॉक्स को बेड पर रखती कमरे से निकल गई। नाज़ी हैरान सी बेड पर बैठी। फिर हाथ बढ़ाकर इसने चमकते बॉक्स को खोला तो इसकी आंखें हैरत से फैल गई। अंदर वही सफेद ड्रेस था जिसे वो इस दिन लेना चाहती थी, पर जमाल आगा की हरकत की वजह से बिना लिए ही आ गई थी। इसने एक हाथ से ड्रेस थामा और दूसरे हाथ में वो छोटा सा कार्ड पकड़ा जो ड्रेस के साथ रखा था। ये किसने भेज दिया? वो कार्ड खोलते हुए बड़बड़ाई। कार्ड पर नजर डाली। तुम्हारे लिए, बस इतना ही लिखा था। इसकी आंखें थोड़ी नीचे गई तो एक तरफ इस शख्स का नाम लिखा था, हाशिम खान। नाज़ी का दिमाग सुन्न होने लगा। ये शख्स इसे इसके हाथ पर क्यों नहीं छोड़ देता? क्यों हाथ धोकर इसके पीछे पड़ गया था? उफ अल्लाह, मैं क्या करूं? इसने सर हाथों में गिराकर खुद कलामी की। जब एकदम से दरवाजा खुला, नाज़ी ने चौंक कर सामने देखा। वहां ताबीन खड़ी थी। नाज़ी डर सी गई कि कहीं ताबीन को मालूम तो नहीं हो गया कि इस शख्स ने इसके लिए गिफ्ट भेजा है। इसने झट से कार्ड वाला हाथ पीछे किया। क्या हुआ आपी? ताबीन को देखती वो उठ खड़ी हुई। मुझे क्या होना है? बस तुम्हें याद दिलाने आई हूँ कि शाम को मेरी बर्थडे पार्टी है, तैयार रहना। ये ना हो दूसरे पार्टीज की तरह इससे भी तुम गायब नजर आओ। वो मुंह बनाकर कहती आगे बढ़ी। इसकी नजर बेड पर रखे ड्रेस पर पड़ी। इसने आगे बढ़कर ड्रेस उठाया। वाह, दैट्स ब्यूटीफुल। किसने गिफ्ट किया? इसने मुस्कुराकर नाज़ी को देखा। नाज़ी के चेहरे से हवाइयां उड़ने लगी। वो मुजरिम ना होते हुए भी मुजरिम बन गई थी। वो आपी, नाज़ीन बेहोश होने को थी। हनी ने गिफ्ट किया है। वो झट से झूठ बोल गई। पहली बार इसने इस शख्स की वजह से झूठ बोलना पड़ा था और जाने इसकी जान किस अजाब में फंस गई थी। ओ ग्रेट, फिर तुम आज शाम यही ड्रेस पहनना, ओके? वो ड्रेस रखकर बोली और नाज़ी ने लंबी सांस खींचकर इस बात में सर हिलाया। तबीन जैसे आई थी वैसे ही चली गई। नाज़ी ने कांपते हाथ पर जोर से पीछे फिर हाथ आगे करके इस कार्ड को देखा। तुम्हें अल्लाह पूछे हाशिम खान। वो रोने वाली हो गई थी। इसने गुस्से से कार्ड फाड़कर डस्टबिन में फेंका। शाम की पार्टी के लिए हसन विला की रोशनियों से सजा दिया गया था। अमतल अफनंदी ने खुद इस ग्रैंड पार्टी का एहतमाम किया था। आखिर इनकी लाडली बेटी की सालगिरह जो थी। नाज़रीन खुली खिड़की के पास खड़ी लॉन में होती तैयारियों को देख रही थी। कुछ देर बाद वो लंबी सांस खींचकर वहां से हटकर अलमारी की तरफ आई और कपड़े देखने लगी। ताबीन ने कहा था कि वो व्हाइट ड्रेस पहनेगी, पर वो इस शख्स का दिया हुआ ड्रेस तो कभी नहीं पहनेगी। इसने अपने लिए अंगूरी रंग का प्यारा सा ड्रेस निकाला जिसका बड़ा सा नेट का दुपट्टा था। तैयार होकर इसने आईने में अपने सरापे पर नजर डाली। कुछ खास ना थी, इसीलिए इसकी वही हमेशा वाली तैयारी थी। दुपट्टा शानों पर डालकर जब वो कमरे से निकलकर नीचे आई तो घर मेहमानों से भर चुका था। कुछ लोग हॉल में बिखरे थे तो कुछ लॉन में। वो चलती हुई लॉन में आई। तभी इन शहजादी बनी अपनी दोस्तों के दरमियान खड़ी थी।
ریڈ گاؤن میں وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ ناظرین اس کے سامنے جا رکی۔ ہیپی برتھ ڈے آپی، اس نے مسکرا کر وش کیا۔ ویسے تو وہ رات کو ہی اسے گفٹ دے کر وش کر چکی تھی۔ تھینک یو ڈارلنگ۔ تبھی نے مسکرا کر اسے دیکھا اور پھر بولی، تم نے وہ وائٹ ڈریس نہیں پہنا؟ جی وہ بس مجھے یہ رنگ پسند آیا تو یہ پہن لیا۔ ناظرین نے جھجک کر بات بنائی۔ اسے جھوٹ پر جھوٹ بولنا پڑ رہا تھا۔ او اچھا، تبھی نے اتنا کہہ کر اپنی دوستوں کی طرف متوجہ ہوئی۔ ناظرین بھی وہاں سے ہٹ کر بابا جان کی طرف بڑھنے لگی جب جمال آغا ایک دم اس کے سامنے آیا۔ اسے دیکھ کر ناظرین کو ہاشم کی باتیں یاد آنے لگی۔ تم اب سے مجھے جمال آغا سے 10 قدموں کے فاصلے پر نظر آؤ، اسے میں تمہارے قریب نہ دیکھوں۔ وہ گھمگیر آواز میں جیسے ناظرین کے کان میں سرگوشی کر رہی تھی۔ اگلے پل وہ جمال آغا کو اگنور کرتی دوسری طرف ہو کر جانے لگی۔ وہ اس شخص کے کہنے پر تھوڑی جا رہی تھی، اسے خود بھی تو جمال آغا ظاہر لگتا تھا۔ ناظرین نے یہ سوچ کر اپنے دل کو تسلی دی۔ ہیلو کزن صاحبہ، جمال آغا اس کے رستے میں آ کر بولا تو مجبوراً ناظرین کو رکنا پڑا۔ بے وفا لڑکی، ایسے نظریں پھیر کیوں رہی ہو؟ وہ مزے سے بولا تو ناظرین نے اس کے انداز پر جھٹکا لگا۔ جمال بھائی مجھے سب سے ملنا ہے، سو ایکسکیوز می، وہ سنجیدگی سے بول کر جانے لگے جب وہ پھر سے اس کے سامنے آیا۔ پہلی بات میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، اس نے گھور کر کہا اور پھر بولا، اور دوسری بات باقی سب کو گولی مارو اور سب سے پہلے مجھے ملو۔ وہ خباثت سے مسکرایا۔ قطرہ قطرہ میرے حلق کو تر کرتی، میری رگ رگ میں اس کی محبت سفر کرتی ہے۔ حسن ولا میں قدم رکھتے ہی ہاشم کی نظر ان پر پڑی تھی۔ اس کی جان جل کر خاک ہو گئی۔ وہ کیسے برداشت کرتا کہ اس کی محبت کسی اور کے پہلو میں کھڑی ہو؟ جمال آغا کی بات پر ناظرین نے اسے گھورا۔ وہ ایک بدتمیز آدمی تھا۔ ناظرین کچھ کہنے ہی والی تھی پر تابین اور ہاشم کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ انہیں دیکھ کر جمال آغا جان بوجھ کر ناظرین کے قریب ہو کر کھڑا ہوا۔ ہاشم شعلہ بار نظروں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ناظرین نظریں جھکا گئی۔ السلام علیکم، ہاشم کے باری آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ وعلیکم السلام، جمال آغا نے ہنس کر جواب دیا، پھر تابین کو دیکھا۔ آج تو تم بہت خوش ہوگی نا کہ تمہارا ہیرو تمہارے ساتھ ہے، اس نے تابین کو دیکھ کر شرارت سے کہا، پھر ہاشم کو دیکھا جس کی نظریں پریشان سی کھڑی ناظرین پر تھی۔ اس کی بات پر تابین ایک دم ہنسی۔ ہاں میں تو بہت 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 خوش ہوں، تابین کے لہجے سے خوشی چھلک رہی تھی۔ چلو ناظرین ان لورز کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں اور ہم جا کر اپنی باتیں کرتے ہیں، جمال آغا نے ہاشم کے سنجیدہ چہرے کو دیکھ کر چڑھانے والے انداز میں کہا، پھر خاموش کھڑی ناظرین کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ ناظرین بھی ہاشم کی نظروں کی تپش سے بچنے کے لیے اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی گئی۔ پیچھے کھڑے ہاشم کے دل کو جیسے کسی نے آگ لگا دی تھی۔ وہ لڑکی ایسے کیسے خاموشی سے اس کمینے کے ساتھ چلی گئی؟ وہ مجبور سا کھڑا انہیں اپنی نظروں سے دور ہوتا دیکھ رہا تھا، اور ورنہ اس کا بس نہیں چل رہا تھا۔ وہ سب کچھ تہس نہس کر کے اس لڑکی کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے جاتا۔ پارٹی عروج پر تھی۔ تبین کیک کاٹ چکی تھی۔ ہاشم حسن افندی کے ساتھ کھڑا بزنس سے ریلیٹڈ باتیں کر رہا تھا، جبکہ جمال آغا ناظرین کو کچھ لڑکیوں کے بیچ پا کر اب تبین کے آگے پیچھے پھرنے میں مصروف تھا۔ کچھ پل پہلے کے منظر جب ہاشم کی نظروں کے سامنے سے گزرتے تو اس کی ہستی جل کر خاک ہو جاتی۔ وہ سنجیدہ سا حسن افندی سے ایکسکیوز کرتا وہاں سے ہٹ کر ایک الگ گوشے میں آیا۔ دل کو مزید جلانے کے لیے سگریٹ سلگانے لگا۔ ناظرین باتوں میں مصروف تھی جب نوری اس کی طرف آئی۔ ناظرین باجی آپ کی آنی کا فون ہے، نوری اس کا موبائل اٹھا کر وہیں لے آئی تھی۔ ناظرین ان لڑکیوں سے ایکسکیوز کرتی وہاں سے ہٹی اور پھر نوری کے ہاتھ سے موبائل لیا اور شور سے بچتی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر ٹیرس پر آئی اور سکون سے آنی سے بات کرنے لگی۔ اس افراتفری بڑے ماحول سے وہ اکتا گئی۔ خوبصورت سے ٹیرس پر ڈھیر سارے گملے رکھے تھے جن میں رنگ برنگے پھول بہار دکھا رہے تھے۔ ناظرین نے سکون بھری سانس کھینچ کر کال پک کی۔ آنی سے بات کرتے وقت وہ آسمان پر نظریں جمائے کھڑی تھی۔ سیاہ رات کی چادر سے جھانکتا روشن بے حد خوبصورت لگ رہا تھا۔ آنی لوگ سعودیہ پہنچ چکے تھے۔ کچھ دیر آنی اور لیلا سے بات کر کے اس نے پھر کال کاٹی اور پھر وہیں کھڑی خاموشی سے چاند کو دیکھنے لگی۔ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا تو اس نے جھرجھری لے کر چہرے پر آئی لٹ کو کان کے پیچھے کیا۔ اچانک اسے اپنے پیچھے کسی موجودگی کا احساس ہوا۔ وہ چونک کر پلٹی تو سامنے اس شخص کو پایا۔ اس کا چہرہ بہت سنجیدہ لگ رہا تھا۔ سیاہ آنکھیں جیسے اس روح میں اتر رہی تھی۔ ناظرین نے آنکھیں زور سے بند کر کے کھولی۔ اس نے جیسے خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کی کہ اب وہ اس شخص سے نہیں ڈرے گی۔ آج وہ اس سے ایک سے دوسری بات کرے گی کہ آخر وہ چاہتا کیا ہے۔ اب کیا کہنا ہے آپ کو؟ ناظرین نے سنجیدگی سے پوچھا۔ تم اس جمال آغا سے دور کیوں نہیں رہتی؟ اس نے تب کر کہا۔ میں تو اس سے بھی دور رہتی ہوں اور آپ سے بھی۔
پھر بھی آپ دونوں میری زندگی جیرن کرنے میرے پاس آ جاتے ہیں۔ وہ چبا کر بولی۔ وہ اس کھیل سے تھک چکی تھی، آخر وہ کب تک برداشت کرتی؟ تم مجھ سے دور جا ہی نہیں سکتی، میں ایسا ہونے نہیں دوں گا۔ تمہاری ہر راہ صرف مجھ تک آتی ہے، وہ سنجیدگی سے کہتا ہے اس کی طرف بڑا۔ اور رہی بات جمال آغا کی تو اسے اب میں تم سے دور رکھوں گا، وہ دانت پیس کر بولا۔ اس سے نہ ڈرنے کا طے کرتی ناظرین اس کے اندر اب ایک دم ڈر کی پیچھے ہٹی تھی۔ کیوں میری جان عذاب میں ڈال رہے ہیں؟ آخر آپ اس کھیل کو ختم کیوں نہیں کر دیتے؟ وہ پریشانی سے بولی۔ تو تھام لو میرا ہاتھ، قبول کر لو میری محبت، تو یہ کھیل ابھی اسی وقت ختم ہو جائے گا، اس نے گمگیر آواز میں ناظرین کو دیکھ کر کہا۔ یہ ممکن نہیں، آپ تبین آپی کی محبت ہیں۔ ناظرین نے بات ختم کر کے اس کی سیاہ دلکش آنکھوں میں دیکھا۔ پر وہ میری محبت نہیں ہے۔ ہاشم اس کے مزید قریب ہوا۔ میری محبت میرا عشق تم ہو، جادوئی لہجے میں کہہ کر اس نے ناظرین کے گال کو نرمی سے چھوا، پھر پیار سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ناظرین جم سی گئی، فضا میں چاروں سو محبت کی خوشبو پھیلنے لگی۔ محبت کا جادو اس کے جیسے ان کے گرد چکر لگانے لگا، جیسے انہیں ایک ساتھ باندھ لینا چاہتا ہو۔ تم دعا کرنا ناظرین کسی مجھ سے محبت ہو جائے، ورنہ تمہاری آپی مر جائے گی۔ اچانک ناظرین کے سماعتوں میں تابین کے کہے وہ جنونی الفاظ سرسرانے لگے، ایک جھٹکے سے، جیسے اسے کسی نے حقیقت میں لا چھوڑا تھا۔ وہ اگلے پل ہاشم کا ہاتھ جھٹک کر منہ پھیر گئی۔ محبت کی خوشبو اور جادو جو انہیں باندھ لینا چاہتا تھا ایک دم جیسے فضا میں کہیں غائب ہوا تھا۔ ناظرین نے لمبی سانس بھری۔ آپ اسے محبت کریں یا نہ کریں، پر میں ملوں گی آپ کو بھی نہیں، کبھی نہیں، یہ بات یاد رکھیے گا، وہ کانپتے لہجے میں قابو کرتی مدھم آواز میں بولی۔ اس کی بات پر ہاشم بے ساختہ مسکرایا، پھر اس کا بازو تھام کر اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ تم ہاشم خان سے ابھی واقف نہیں ہو، اگر ہوتی تو یہ بات کبھی نہ کرتی۔ ہاشم خان تمہیں ہر قیمت پر پا کر رہے گا، ہر وہ طریقہ اپنا جاؤں گا میں جس سے ناظرین حسن رمندی میری بن سکے، پیچھے ہرگز نہیں ہٹوں گا، میری یہ بات تم یاد رکھنا۔ وہ بالکل سنجیدہ تھا، اس دیوانے کی آنکھوں سے جنون چھلک رہا تھا، جانے وہ کیا کر گزرے گا۔ ناظرین کو اس سے خوف آنے لگا، اسے اپنا بازو اس کی گرفت سے نکالا، پھر اسے دیکھ کر بولی، اپنی محبت پانے کے لیے دوسروں کو اذیت دینا جائز نہیں ہے۔ اس کا اشارہ تابین کی طرف تھا۔ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، وہ ضدی لہجے میں بولا۔ ناظرین نے اس کی بات پر نفی میں سر ہلایا۔ محبت اور جنگ میں صرف وہ کرنا چاہیے جو جائز ہو، وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی۔ تم اپنی باتوں سے مجھے قائل نہیں کر سکتی۔ اس کی بات پر وہ جھنجھلایا تھا۔ میں وہی کروں گا جو مجھے ٹھیک لگے گا، سمجھے تم؟ وہ اس کی طرف جھک کر سنجیدگی سے بولا۔ ناظرین کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے، اس کے سامنے خود سر ضدی شخص کھڑا تھا جسے وہ سمجھانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، وہ صرف پتھر سے سر پھوڑ رہی تھی۔ آخر میں اس شخص نے کرنی تو اپنی ہی تھی۔ آپ جو کریں گے نا، پھر اس کا نتیجہ بھگتنے کے لیے بھی تیار رہیے گا، وہ دب کر بولی تو ہاشم ایک دم دلکشی سے مسکرایا۔ اس کا نتیجہ تو بہت حسین اور بہت خوبصورت ہوگا، اس نے سرگوشی کی۔ ناظرین اس کی بات سمجھ کر اسے گھورنے لگی۔ اور یہ کیا تم ہر وقت جو جوڑا بنائے رکھتی ہو، کبھی تو ان سے آبشار کو بہنے دو۔ بات کرتے اچانک اس کا ہاتھ ناظرین کے سر کے پیچھے گیا اور اس نے ناظرین کے بال قید سے زاد کر ڈالے۔ سیاہ بال ایک دم اس کی کمر اور چہرے پر بکھرے تھے۔ اس کی حرکت پر ناظرین غم و غصے سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاشم نے ہاتھ بڑھا کر اس کے بال کان کے پیچھے کرنے چاہے، پر ناظرین نے جھٹ سے اس کا ہاتھ تھام کر اسے روکا تھا۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میرے بال کھولنے کی؟ جھیل سے آنکھیں سکوڑ کر وہ غصے سے بولی۔ کہو تو پھر سے باندھ دیتا ہوں۔ ہاشم نے مسکراہٹ دبا کر شعلہ جوالا بنی اس کان سی لڑکی کو دیکھا۔ اللہ پوچھے آپ کو، اس کا ہاتھ جھٹک کر وہ غصے سے بولی۔ ویسے کھلے بالوں میں قیامت لگ رہی ہو۔ اسے دیکھتے سیاہ آنکھیں شوخی سے چمکی تھی۔ اس کی بات سن کر ناظرین نے جھٹ سے دونوں ہاتھوں سے بالوں کو سمیٹا۔ اس کی حرکت پر ہاشم ایک دم ہنسنے لگا۔ اس کی محبوب کی ہر ادا جان لیوا تھی، وہ کہاں کہاں اپنے پاگل دل کو سنبھالتا۔ ویسے تم مجھے اس قدر پیاری کیوں لگتی ہو؟ مدھم سا مسکرا کر دلکشی سے پوچھا گیا۔ آپ ناظرین کو سمجھ نہ آئی کہ اس پاگل شخص کو کیا جواب دے۔ اس نے قہر بھری ایک نگاہ اس شخص پر ڈالی تو وہ مسکرا کر اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ عداوت بھری آنکھوں سے انداز مخلصانہ
میں وار وار صدقے، ہر وار قاتلانہ۔ کوئی جواب نہیں مل رہا۔ کچھ پل کے بعد شوخی سے پوچھا گیا۔ میں کوئی جواب نہیں ڈھونڈ رہی، وہ غصے سے اسے دیکھ کر کہتی اگلے پر جھٹ سے سائڈ ہو کر نکلی اور پلک جھپکتے ہی ٹیرس سے بھاگ گئی تھی۔ اس کی رفتار دیکھ کر پہلے تو ہاشم حیران ہوا، پھر کہکا لگا کر ہنستا چلا گیا۔ وہ لڑکی اپنی ہر ادا سے اسے دیوانہ کر رہی تھی۔ آنکھوں پر گلاسز لگاتا وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا۔ اسفی بھی اس کے برابر سیٹ پر بیٹھا تھا۔ ہاشم نے گاڑی آگے بڑھا دی اور دونوں ہوٹل سے ایک میٹنگ اٹینڈ کرنے آفس کے لیے جا رہے تھے۔ کار آفس کے بلڈنگ کے باہر رکی تو وہ دونوں باہر نکلے۔ آگے بڑھتے ہوئے ہاشم نے اپنی جیب ٹٹولی، پھر پلٹ کر گاڑی کی طرف بڑھنے لگا جب اسفی نے اسے روکا۔ کہاں؟ اس نے پوچھا۔ سگریٹ پیکٹ گاڑی میں رہ گیا، ہاشم نے جواب دیا۔ آج سگریٹ کی جان چھوڑ دو اور یہ لو۔ اسفی نے ببل اس کی طرف بڑھائی۔ ہاشم ایک دم سے ہنسا۔ میں یہ ببل چباتا اچھا لگوں گا؟ اس نے ابرو اٹھا کر پوچھا۔ بہت اچھے، بہت ہینڈسم لگو گے، اسفی نے شوخی سے کہا۔ دے دو پھر، ہاشم نے شرارت سے کہہ کر ببل لے کر منہ میں ڈالی اور ببل چباتے سے ہنس کر اسفی کو دیکھا۔ وہ خود بھی اسی شغل میں مصروف تھا۔ دونوں باتیں کرتے لفٹ سے اوپر ہاشم کے آفس میں آئے۔ ہاشم کو داخل ہوتے دیکھ کر اس کے امپلائیز اپنا کام چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہیں ہاتھ سے بیٹھنے کا اشارہ کرتا وہ اسفی کے ساتھ اپنے روم میں داخل ہوا اور ہاشم نے آنکھوں سے گلاسز اتار کر ٹیبل پر رکھے۔ دیکھا تم نے لڑکیاں کیسے آنکھیں پھاڑ کر تمہیں دیکھ رہی تھی؟ اسفی نے آنکھ دبا کر کہا۔ ہاشم کہکا لگا کر ہنسا۔ اسفن یار مالک، تھوڑی پھینکا کرو۔ ہاشم نے اس کے کندھے پر پنچ مارا، پھر اپنی سیٹ پر بیٹھا۔ تم نان مانو پر ببل کھاتے تم خاصے کول لگ رہے ہو۔ اسفی اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ کر بولا۔ سب ایک ببل چبانے سے ہو گیا؟ یہ کوئی ٹی وی ایڈ ہے یا جادوئی طور پر ایک ببل کھانے سے میں کول لگنے لگوں اور لڑکیاں میری راہ میں گرتی چلی جائیں؟ وہ مذاق کرنے والے انداز میں بولا۔ اس کی بات پر اسفی زور سے ہنسا۔ کچھ دیر بعد ہاشم نے ببل ڈسٹ بین میں پھینکی۔ اور چاہیے؟ اسفی نے شرارت سے پوچھا۔ کیوں، تم نے دکان کھول رکھی ہے ببلز کی؟ ہاشم نے شرارت سے پوچھا۔ نہیں، پر اگر تم چاہو تو کھول سکتا ہوں۔ نہیں شکریہ، ہاشم نے مسکرا کر ہاتھ جوڑے۔ اسفی نے ہنس کر اسے دیکھا۔ بتاؤ وہ لڑکی کون ہے؟ اس نے اچانک پوچھا۔ اس کی بات سمجھ کر ہاشم مسکرایا۔ اس کی پہچان تم سے ہضم نہیں ہوگی۔ کیوں؟ وہ کیا دوسرے پلانٹ سے آئی ہے؟ اسفی نے مزاحیہ انداز میں کہا۔ نہیں، پر جس کے تم وکیل بنے پھرتے ہو اسی لڑکی کا تعلق اس سے ہے، وہ بھیے اشکوا کر بولا۔ میں سمجھا نہیں، اسفی الجھا۔ وہ تابین حسن افندی کی بہن ہے، ہاشم نے دھماکہ کیا۔ اسفی کی آنکھیں پھیل گئی۔ کیا؟ میں نے ٹھیک سنا ہے؟ اسفی نے شوق کی کیفیت میں کہا۔ ہاں جی، ہاشم نے مسکراہٹ دبائی۔ کیوں آگ میں ہاتھ ڈال رہے ہو یار؟ اسفی ایک دم پریشان ہوا۔ دل آگ اور پھولوں کا فرق نہیں جانتا، ہاشم نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ وہ بھی تم سے محبت کرتی ہے؟ کرنے لگ جائے گی، ہاشم نے پرسکون لہجے میں کہا۔ واہ واہ، اسفی نے اسے گھورا۔ کیا کرتے پھر رہے ہو یار؟ عشق محبت، ہاشم مزے سے بولا۔ بڑی غلط جگہ دل لگا بیٹھے ہو، اسفی نے افسوس سے کہا۔ اب تو دل لگ گیا نا، اب غلطیاں صحیح کا کیا سوال، وہ سنجیدگی سے بولا۔ دیوانے ہو گئے ہو، اسفی نے اس کے وجیہہ چہرے کو دیکھا۔ شاید، ہاشم بے ساختہ مسکرایا۔ یقیناً، اسفی نے زور دے کر کہا، پھر بولا۔ دل تو لگا بیٹھے ہو، اب ایک دوست کی دعا ہے کہ تمہاری محبت تمہیں مل جائے۔ اسفی نے نرمی سے اسے دیکھا، پر ہاشم اسے پانے کے لیے کوئی غلط راہ نہ اپنانا۔ وہ اپنے دوست سے واقف تھا، اسی لیے اسے سمجھانے والے انداز میں بولا۔ ہاشم نے سر ہلایا، اس سے زیادہ وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ تھوڑی دیر بعد اسفی چلا گیا تو ہاشم کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر سوچوں میں گم ہو گیا۔ موبائل رنگ ہوا تو وہ چونک کر سیدھا ہو بیٹھا۔ موبائل اٹھا کر کال پک کی تو دوسری طرف سے رونے کی آواز آئی۔ کیا ہوا؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا۔ پھر دوسری طرف کی بات سن کر وہ پریشان سا کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں ابھی نکل رہا ہوں، تم رونا بند کرو، نرمی سے کہہ کر اس نے کال کاٹی، پھر کار کی چابی اٹھا کر آفس سے باہر نکلا۔ امطل افندی کے بھائی نے ان کی دعوت کی تھی اور نازنین جانا نہیں چاہتی تھی، پر بڑی ماما نے خود اسے ساتھ چلنے کا کہا تو پھر وہ انکار نہیں کر سکتی تھی، اسی لیے خاموشی سے تیار ہو گئی۔ وہ نیچے آئی تو سب تیار کھڑے تھے، 2 گاڑیوں میں وہ گھر سے نکلے۔ سالوں بعد آج امطل افندی اپنی فیملی کے ساتھ اپنے مائکے جا رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھی، جبکہ نازنین کا دل ڈر رہا تھا۔ وہ امطل افندی کی سوتن کی بیٹی تھی، کیا پتہ ان کے گھر والے اس کے ساتھ کس طرح پیش آئیں۔ وہ پریشان تھی، پر بابا جان کے ساتھ نے
इसे थोड़ा हौसला दिया था। अमतल अफनंदी के भाई एक लंबा अरसा इनसे नाराज रहे। वजह इनकी हसन अफनंदी से शादी थी। हसन अफनंदी के वालिद ने बाबा साहब अमतल अफनंदी के भाई से हसन अफनंदी और अमतल की शादी की बात की तो वो मान गए थे। रिश्ता तो वैसे भी इनके वालिद पहले ही पक्का कर चुके थे। शादी की तैयारियां अरूज पर शुरू हो चुकी थी जब एक दिन हसन अफनंदी बाबा साहब के पास आए और इन्हें यह कहकर शादी से साफ इनकार कर दिया कि वो जुनैरा इब्राहिम से मोहब्बत करते हैं और इसी से शादी करेंगे। इनकी बात सुनकर बाबा साहब किसी भी सूरत अपनी बहन की शादी इस शख्स से करवाने पर राजी ना थे, पर अमतल अफनंदी ने जिद बांध ली थी। वो किसी भी हाल में हसन अफनंदी से शादी करेंगी। इनकी शादी तो हसन अफनंदी से हो गई, पर इनके भाई ने इनसे हर रिश्ता तोड़ दिया था। बाबा साहब की अना इन्हें इजाजत नहीं देती थी कि वो सारी जिंदगी इस शख्स का सामना करते जिससे इनके मुंह पर इनकी बहन से शादी से इनकार करके इन्हें बेइज्जत किया था, और फिर इनकी अपनी बहन ने इनकी बात ना मानकर इसी शख्स से शादी कर ली। ये बात इनकी मर्दानगी पर वार कर गई, जिसकी वजह से वो बहन से कटकर रह गए थे। महानूर उदासी खिड़की के पास खड़ी बाहर देख रही थी। तभी हवेली का मेन गेट खुला और एक कार अंदर दाखिल हुई। नूर के चेहरे पर एकदम खुशी से लहर दौड़ गई। वो भागकर कमरे से निकली और तेजी से सीढ़ियां उतरकर नीचे आई तो एकदम किसी से टकराई। मानो बिल्ली, कहाँ भागी जा रही हो? सामने वाले ने शरारत से पूछा। जिन कहीं के, लाला आए हैं, इसने हंसकर खुशी से बताया। व्हाट, सच्ची? इसने हैरत से पूछा। मुच्ची, नूर ने जवाब दिया। फिर दोनों खुशी से भागते हुए पोर्च में बढ़े। हाशिम लाला, नूर ने नम आवाज में से पुकारा। वो जो कार लॉक कर रहा था एकदम पलटा। नूर भागकर इसके सीने से लगी। कितने वक्त बाद आपको देखा है लाला? वो रोने लगी थी। मानो रोते नहीं है, देखो अब तो आ गया हूं ना। इसने नरमी से बहन का सर थपक कर कहा। अरे हटो मानो बिल्ली, मुझे भी मिलने दो लाला से। दावर ने नूर को पीछे किया, फिर झट से हाशिम के गले लगा। कैसे हो लाला की जान? हाशिम ने इसकी कमर थपथपाकर पूछा। बहुत हैंडसम, इसने लगा होकर दावर ने शरारत से मुस्कुराकर बोला। तो हाशिम के लब मुस्कुरा उठे। यहाँ क्या महफिल जमी है? अभी बोलती हुई बाहर निकली। जैसे ही इसकी नजर हाशिम पर पड़ी वो एकदम चीख उठी। हाशिम लाला! वो भागकर इस तक आई। जी गुड़िया, मैं ही हूँ। हाशिम ने हंसकर इसका सर सीने से लगाया। बहुत मिस किया आपको लाला। अभी इससे अलग होकर मोहब्बत से बोली। मैंने भी बहुत मिस किया तुम तीनों को और तुम शरारत की पोटलियों को। इसे मुस्कुराकर तीनों को देखा और नूर की आंखों में आंसू चमकने लगे। हाशिम इसके करीब आया। मानो यार, रोना तो बंद करो, अब आ गया हूं ना। इसने नरमी से नूर की नाक दबाई और वो मध्यम से मुस्कुराई। आप मेरे इकलौते भाई हैं, पता है कितना याद किया है मैंने आपको। इसने भाई को प्यार से देखा। अब तुम सबसे मिलने आता रहूंगा गुड़िया। हाशिम ने इसका गाल थपकर कहा। मैं नाराज हूं मानो बिल्ली। दावर की खफा आवाज पर तीनों ने चौंक कर इसे देखा। इसका मुंह फूला हुआ था। अरे क्यों? नूर ने हैरत से पूछा। तुमने कहा हाशिम लाला तुम्हारे इकलौते भाई हैं, तो फिर मैं कौन हूँ? इसने तबकर पूछा। वैसा ही था, छोटी छोटी बातों पर मुंह फुला लेने वाला, पर बला का शौक तबीयत का मालिक। अल्लाह, मेरा जिन भाई! नूर ने आगे बढ़कर इसका गाल खींचा। वो भी हम उम्र थे, पर नूर और आबी इसे छोटे भाई की तरह ट्रीट करती थी। अब मुंह ना बनाओ, सच्ची तुम तो लाला से भी अच्छे भाई हो। इसने हंसी दबाकर कहा। अब मक्खन लगाने की जरूरत नहीं, इतना भी झूठ मत बोलो मानो बिल्ली। दावर ने नाक चढ़ाई तो वो तीनों हंसने लगे। फिर हाशिम ने आगे बढ़कर इसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाया। अंदर चले हैंडसम बॉय, हाशिम ने इसे देखकर कहा। चले चले लाला। दावर एकदम हंसा तो वो लोग मुस्कुराते हुए अंदर की तरफ बढ़े। अमजान कहाँ है? हाल में रुककर इसने पूछा। अपने कमरे में है, नूर ने जवाब दिया। और खान बाबा? वो अपने दोस्त के घर दावत पर गए हैं। दावर के जवाब पर हाशिम ने लंबी सांस भरी। वो माँ को देखने आया था, इसीलिए नहीं चाहता था कि बाबा खान बाबा से सामना हो और कोई तल्ख कलामी हो। महानूर ने जब इसे कॉल की थी कि अमजान की तबीयत खराब थी और वो बेहोश हो गई थी, फिर जब से होश में आई है तब से वो हाशिम को याद कर रही थी, इसीलिए वो अपनी प्यारी अम्मा के लिए अपनी जिद बुलाकर गांव चला आया था। मैं अमजान से मिल लूं? वो कहकर अमजान के कमरे की तरफ बढ़ा, जबकि नूर और आबिद जबरदस्ती दावर को लेकर किचन की तरफ बढ़ी। इन्हें अपने लाला के लिए मजे का लंच तैयार करना था। हाशिम आहिस्ता से कमरे में दाखिल हुआ और अमजान बेड पर आंखें मूंदे लेटी थी। वो इनके बेड करीबी बेड पर बैठा और फिर इनका झुर्रियों भरा हाथ थामा। अमजान, इसने आहिस्ता से पुकारा। अमजान ने चौंक कर आंखें खोली। बेटे को सामने देखकर वो कितने ही पल आंखें न झपक सकी। हाशिम, मेरा हाशिम! बेयकीनी से कहती वो उठने लगी। हाशिम ने इन्हें सहारा देकर बिठाया। जी अमजान, मैं ही हूँ। इसने इनके हाथ पर बोसा दिया। मेरा बच्चा, मेरी जान।
وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر رونے لگی اور پلیز امجان روئے نہیں. ہاشم نے انہیں سینے سے لگا لیا. کتنا تڑپایا ہے تم نے اپنی ماں کو ہاشم خان. وہ نما آواز میں بولی. مجھے معاف کر دیں امجان, اس نے بھاری آواز میں کہا, ایک شرط پر. وہ پیچھے ہو کر اس کا چہرہ دیکھ کر بولی. ہاشم ان کی شرط سے خوب واقف تھا. میں آپ سے ملنے آتا رہوں گا پر یہاں نہیں رک سکتا امجان, آپ یہ اچھے سے جانتی ہیں. وہ ان کے ہاتھ تھام کر سنجیدگی سے بولا. امجان ناراضگی سے چہرہ پھیر گئی. پلیز میری پیاری امجان مان جائے نا. اس نے لاڈ سے کہہ کر ان کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر ان کی پیشانی پر بوسہ دیا. وہ ماں تھی, بیٹے کی محبت پر ایک دم پگھل گئی. انہوں نے مسکرا کر اس کے گال پر ہاتھ رکھا. مان گئی ہوں, انہوں نے محبت سے کہا اور ہاشم کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی. میری اچھی امجان. وہ پیار سے انہیں سینے سے لگا کر بولا. پھر امجان کو لے کر باہر آئے تو سب مل بیٹھے, اتنے عرصے بعد جیسے وہ سب کھل سے اٹھے تھے. تبھی شہریار اندر داخل ہوا. ہاشم کو دیکھ کر سنجیدگی سے اس کی طرف بڑھ کر اس سے ملا. اوکے گائز, آج کے ایپیسوڈ کے لیے اتنا ہی, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. امید کروں گی یہ ناول آپ کو پسند آیا ہوگا, اور اگر پسند آیا تو پلیز شیئر بھی کیجیے گا. اللہ حافظ, فی امان اللہ.